अस्सलाम वालेकुम। दुनियावी व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। इमरान खान ने झूठा बयान जमा कराया, मुलज़म ने झूठी डिक्लेरेशन दी, इलेक्शन कमीशन में झूठा बयान हल्फी दिया, इमरान खान की बदनीति साबित हो गई। अदालत चेयरमैन पीटीआई को करप्ट प्रैक्टिसेस के मुर्तकब करार देते हुए 3 साल कैद की सज़ा और 1 लाख रुपया जुर्माना आयद करती है। और अगर इमरान खान साहब जुर्माना नहीं जमा कराएंगे तो उन्हें मज़ीद 6 माह कैद के अंदर रहना पड़ेगा। आज इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन अदालत के जज हुमायूं दिलावर साहब ने इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ तोशाखाना केस का फ़ैसला दिया है और जिसके बाद इमरान खान साहब को गिरफ़्तार कर लिया गया है। पुलिस ज़मान पार्क आई, उन्हें वारंट दिखाए और उनको गिरफ़्तार करके ले गए हैं। ये जो उनको फ़ैसला दिया गया है वो इलेक्शन एक्ट 2017 की जो शिक है 174 उसके तहत दिया गया है। अब वो 3 साल तक कैद में रहेंगे। उनको यहाँ से लाहौर से अब शिफ्ट किया जा रहा है पिंडी अडयाला जेल के अंदर, और अडयाला जेल के अंदर जो बैरक्स हैं उनका जो है उनकी सफाई सुथराई कर ली गई है, उसका इंतज़ाम कर लिया गया है। वहाँ जो इंतज़ामात करने थे, सिक्योरिटी के मामलात करने थे, वो कर लिए गए हैं। कहा जा रहा है, इतलात आ रही हैं कि उन्हें वहीं रखा जाएगा जिस बैरक के अंदर मियां नवाज शरीफ को रखा गया था, और एक और बैरक भी है जहाँ पे शाहिद खाकान अब्बासी जो साबिक वज़ीर आज़म है उनको रखा गया था। ये 2 जगह की जो है ना इंतज़ामात वहाँ पे किए गए हैं अडयाला जेल के अंदर। देखिए अब उनको किस उसके अंदर रखा जाता है, ये दोनों जगह पे मुख्तलिफ वक्तन फ़वक्तन रखा जाता है। ये किस लिए ये दोनों जगह के इंतज़ामात किए गए हैं। अब जो है उनको गिरफ़्तार करके इस्लामाबाद ले गए हैं। तो आज का दिन वैसे पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के लिए बहुत दुखी है। कोई इतना फ़ख्र की बात नहीं है। नून लीग बहुत बगलें बजा रही है कि एक साबिक प्राइम मिनिस्टर जो है वो अदालतों के ज़रिए नाअहल हो गया। उससे पहले मियां नवाज शरीफ ने भी यही दिन देखे, वो भी 2017 में उनके ख़िलाफ़ फ़ैसला आया और वो उन्हें प्राइम मिनिस्टरशिप छोड़नी पड़ी। उसके बाद उनको नैब अदालत ने दिया, वो उसके बाद जेल के अंदर गए। 6-7 माह वो जेल में रहे, अपनी बेटी के साथ जेल में रहे, और उसके बाद उनको ज़मानत मिली और उनकी जो सज़ा थी वो मुअत्तल हो गई थी। तो अब देखना ये है कि इमरान खान साहब क्या करते हैं। अब ज़ाहिर है उनके जो वकला हैं वो अपील के अंदर जाएंगे। पहले तो अपील ज़मानत के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाएंगे, अपील दायर करेंगे इस सज़ा के ख़िलाफ़, और अपील के ऊपर फिर फ़ैसला और ज़मानत के ऊपर फ़ैसला होगा। हो सकता है उन्हें ज़मानत मिल जाए, मगर ये प्रोसेस इतना आसान नहीं है। इसको 3-4-5 माह लग सकते हैं। ये इतनी जल्दी प्रोसेस होने वाला नहीं है ज़मानत का। मियां नवाज शरीफ को भी 6-7 माह बाद जो है ना, जो उनका पहला केस था जो जज बशीर की अदालत से उनको सज़ा हुई थी, उसके अंदर 6-7 माह बाद उनको जो है ज़मानत मिली थी। मरीम नवाज़ को भी 6-7 माह बाद ज़मानत मिली थी। देखिए इनको ज़मानत इस्लामाबाद हाई कोर्ट कब देती है, मंजूर करती भी है या नहीं करती। और जो फिर अपील होती है, अपील तो एक लंबा प्रोसेस है। वहाँ तो सारा केस दोबारा सुना जाता है, वहाँ पे भी गवाहान को सुना जाता है, फैक्ट्स देखे जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। मगर मुझे एक दुख है एक बात का, मुझे इस बात का दुख है कि खान साहब ने अपना केस सही नहीं लड़ा। उनके वकला जो हैं वो उन्होंने मेरिट के ऊपर केस नहीं लड़ा, उन्होंने डिले टैक्टिक्स यूज़ किए हैं। वो इसकी टेक्निकलिटीज़ के अंदर जाते रहे हैं कि ये केस नाकाबिल समात है, क्योंकि ये 4 महीने बाद जो है इस केस को दायर किया गया है। कानून है कि 4 महीने के अंदर 120 दिन लिखे हुए हैं कानून के अंदर। इलेक्शन एक्ट 2017 के अंदर एक कि इलेक्शन जो कोई भी शख्स जो इलेक्शन कमीशन से झूठ बोलेगा, एसेट छुपाएगा, कंसीलमेंट करेगा, फैक्ट सही नहीं बताएगा, तो या प्रॉपर्टी छुपाएगा, अपना पैसा छुपाएगा, ज्वेलरी छुपाएगा, तो उस शख्स को 120 दिन के अंदर अंदर उसके ख़िलाफ़ केस करना है। मगर ये इसके अंदर चूँकि ज़्यादा दिन हो गए थे, तो इसलिए वो कहते हैं कि टेक्निकलिटीज़ पे छुपते रहे। वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए, सुप्रीम कोर्ट गए, फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए, फिर सुप्रीम कोर्ट गए, सेशन अदालत के अंदर भी डिले टैक्टिक्स यूज़ करते रहे। ये केस 9 माह से चल रहा था और पहले 7.5 माह के अंदर इमरान खान साहब एक दफ़ा पेश हुए हैं इसके अंदर, और एक दफ़ा उस वक्त पेश किया गया था जब वो लास्ट टाइम 9 मई को गिरफ़्तार हुए थे। तो उसके बाद फिर वो 1-2 दफ़ा और भी पेश हुए, मगर वो यहाँ इस केस को न जाने क्यों वो अवॉइड करते रहे। वो बाकी जो उनके ऊपर सियासी केसेस हैं उनमें वो पेश होते हैं, ज़मानतें लेते हैं, कभी लाहौर में, कभी दहशतगर्दी की अदालत में, कभी कहीं, मगर वो इस केस को हमेशा अवॉइड करते रहे, उनके वकला अवॉइड करते रहे। आज भी जब फाइनल आर्गूमेंट के लिए उनको सुबह 8:30 बजे बुलाया गया था, खान साहब को भी कहा गया था आप भी पेश हों, मगर वो इस्लामाबाद में ही नहीं थे, वो लाहौर में थे, ज़मान पार्क में थे। उनको चाहिए था कि वो सुबह 8:30 बजे जाते, मगर उनको डर था कि उनके ख़िलाफ़ फ़ैसला आ गया तो वो अदालत से गिरफ़्तार हो जाएंगे। मगर जो है गिरफ़्तारी तो उनकी ज़मान पार्क से भी हो ही गई है। ना सुबह 8:30 बजे वो ख़ुद पेश हुए, ना उनके वकील ख्वाजा हारिस पेश हुए।
اس کے بعد جج ویٹ کر کے چلے گئے، انہوں نے وقفہ کر دیا۔ اس کے بعد ایک وکیل آئے اور انہوں نے کہا کہ خواجہ عارف دوسری عدالت میں یہیں پہ ہیں، سیشن کورٹ میں ہی ہیں، مگر وہ مصروف ہیں تو آپ ویٹ کر لیں۔ خواجہ صاحب پھر نہیں آئے، تیسری دفعہ بھی نہیں آئے، پھر تھوڑی دیر کے لیے پیش ہوئے تو مگر خان صاحب نہیں تھے۔ انہوں نے آرگومنٹ ہی نہیں کیا اس کے اوپر، جو فائنل آرگومنٹ ہونا تھا، جو بلکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کل کہا تھا کہ آپ اس کے اوپر قابل سماعت ہونے پہ یا نا قابل سماعت ہونے پہ اس کو آپ دوبارہ سنیں، اس کے اوپر انہوں نے آرگومنٹ نہیں دیے، اس کے اوپر اپنی جو قانونی ان کا نقطہ نظر تھا وہی پیش نہیں کیا، اور جو اس کیس کے فائنل آرگومنٹ تھے وہ بھی نہیں دیے، تو اس کے بعد جج نے اپنا فیصلہ دے دیا۔ یہ فیصلے کی جب تفصیلی فیصلہ آیا تو اس کے بھی کچھ نکات ہیں جو آج آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ایڈیشنل سیشن جج ہمایوں دلاور صاحب اپنے تفصیلی فیصلے میں ریٹن فیصلے میں لکھتے ہیں، چیئرمین پی ٹی آئی نے توشہ خانہ سے متعلق بے ایمانی کی۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے توشہ خانہ سے لیے گئے تحائف کا ریکارڈ جھوٹا ثابت ہوا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی بے ایمانی پر کوئی شک نہیں ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف الزامات ثابت ہو گئے۔ شکایت کنندہ نے چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف تسلی بخش شواہد پیش کیے۔ توشہ خانہ سے لیے گئے تحائف کا جھوٹا ریکارڈ جمع کرایا۔ اور اس کے بعد پی ٹی آئی کے جو ترجمان ہیں انہوں نے بیان جاری کیا، انہوں نے کہا کہ ہم اس کیس کا جو ہے نا اعلیٰ عدالتوں کے اندر چیلنج کریں گے، یہ فیصلہ ناانصافی پہ مبنی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سیشن عدالت کا فیصلہ سیاسی انتقام اور انجینئرنگ کی بدترین مثال ہے، ہم اسے اعلیٰ عدالتوں کے اندر چیلنج کریں گے۔ ظاہر ہے اب وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے جائیں گے۔ اب یہاں پہ عمران خان صاحب چونکہ اب گرفتار ہو گئے ہیں، اب انہوں نے اور نہیں تو زیادہ 2-3 ماہ تو اندر رہنا ہی ہے، اور اسی دوران اگر الیکشن ہو جاتے ہیں تو پھر اس کا کیا امپیکٹ ہوگا، ان کی پارٹی کے اوپر کیا امپیکٹ ہوگا، اور ان کی پارٹی اب کون سنبھالے گا۔ مجھے ایسے لگتا ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب اور ان کے ساتھ ایک کوئی ٹیم بنائی گئی ہوگی، 2 رکنی 3 رکنی 5 رکنی، جو اب پارٹی کے فیصلے کرے گی، اور یہ فیصلے اگر ہوتے ہیں اور قریشی صاحب اگر سولو اس پارٹی کو ہیڈ کرتے ہیں تو پھر میرے خیال میں معاملات کچھ سدھرنا شروع ہو جائیں گے۔ الیکشن میں ان کو لڑنے کی اس طرح سے اجازت بھی ہوگی، ان کے کینڈیڈیٹ بھی کھڑے ہوں گے، اور وہ پھر مقابلہ ہوگا، بھرپور مقابلہ ہوگا، اور کیونکہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب سمجھے جاتے ہیں۔ جو قریشی صاحب ہیں وہ ہارڈ ہٹر نہیں ہیں، وہ بہت سختی سے بات نہیں کرتے، بہت نرمی برتتے ہیں، اور وہ سیاست کی رمز کو سمجھتے ہیں، انہیں پتہ ہے پالیٹکس کیسے کرنی ہے، بڑے جان دیدہ آدمی ہیں، پرانے آدمی ہیں۔ تو میرے حساب سے وہ جتنی لڑائی عمران خان صاحب نے بڑھائی ہے اس کے اوپر وہ پانی ڈال سکتے ہیں، تو وہ شاہ محمود قریشی ڈال سکتے ہیں، یا پرویز خٹک ڈال سکتے تھے، مگر وہ تو اب ہیں نہیں۔ اسد عمر ڈال سکتے تھے، اسد عمر بھی نہیں ہے ان کی پارٹی کے اندر۔ تو باقی تو سارے اگریسو لوگ ہیں، باقی جتنے لوگ باہر ہیں وہ بڑے اگریسو ہیں، یا کچھ مزید چھپے ہوئے ہیں۔ دیکھیے اب ان کو پارٹی کا کیا مستقبل ہوتا ہے۔ بہرحال جو نون لیگ بغلیں بجا رہی ہے، جو نون لیگ خوش ہو رہی ہے، یہ کوئی خوشی کی بات نہیں ہے، اتنا اچھا نہیں ہے، کیونکہ کل وہ جس طرح بی بی سی کے ہارٹ ٹاک کے جو اینکر تھے، انہوں نے عمران خان صاحب کو کل کہا تھا کہ یہ کرما ہے۔ کل نواز شریف صاحب کے ساتھ یہی کچھ ہو رہا تھا، آج عمران خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے، تو عین ممکن ہے کل یہ کسی اور کے ساتھ ہو رہا ہو، تو اس لیے خوش ہونے کی بات نہیں ہوتی۔ اگر کوئی بھی پاپولر لیڈر اسی طرح عدالتوں کے ذریعے جیلوں میں جاتا ہے تو یہ کوئی اتنی اچھی بات نہیں ہوتی۔ یہ ہماری روایت رہی ہے، ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا، نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی یہی ہوا ہے، اور اب عمران خان صاحب کے ساتھ بھی یہی ہوا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔